के जलसात की वजह से आप मसरूफ़ भी होंगे। इलेक्शन एक बाई इलेक्शन था, ये एक प्रोसेस था, जमहूरियत का प्रोसेस था, उसमें हमने हिस्सा लिया। और अगर हम हिस्सा ना लेते तो लोग कहते कि डर गए या क्या हुआ या पैसे ले लिए, क्योंकि यहाँ तो है पैसों का खेल सारा। इसलिए हमने हिस्सा लिया और हमने भरपूर इलेक्शन लड़ी। मैं आवाम का और हमारे दोस्तों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने इस हालात में सिटिंग प्रांशल गवर्नमेंट के होते हुए जो 30,000 लोगों ने 30-31,000 लोगों ने वोट दिया हमें, वो तो बेचारे सुसाइडर थे, क्योंकि उनको पता था कि अगर हम जीत भी जाते तो भी गवर्नमेंट उनकी थी। और उन्होंने आपने आज जो धमकियाँ सुनी है सरदार शाह की, हैं तो धमकियाँ ही, अगर कुछ करेंगे तो अगर उनके हाथ में चूड़ियाँ नहीं तो दूसरों के हाथ में भी चूड़ियाँ, लोग तपे हुए इनके ऊपर। तो बहरहाल उनकी धमकियाँ थी, ये लोग आप लोगों ने सुनी। ये 12 साल से लोगों के साथ यही हशर है। मैं प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से, प्राइम मिनिस्टर से, चीफ जस्टिस से अपील करता हूँ कि ये इस तरह की यहाँ जमहूरियत है, ये सूरत हाल है। और इलेक्शन का जो प्रोसेस है, बाकी तो मुझे नहीं पता, इलेक्शन प्रोसेस के थ्रू यहाँ तब्दीली नहीं आ सकती, इसलिए कि यहाँ माफियाज हैं, ये हमारा ये मुआशरा है, ये करप्ट है। इन करप्शन को उन्होंने उरूज पे पहुँचाया हुआ है। ये थ्रू आउट गवर्नमेंट पैसे कमाते हैं और इलेक्शन पे खर्चे करते हैं, फिर इलेक्शन में पैसे दे के लोगों को भी करप्ट किया हुआ है, पैसे दे के ये जीतते हैं, फिर गवर्नमेंट करते हैं। बस ये विशिष्ट सर्कल है, ऐसे मुल्क निकल ही नहीं पा रहा है। इलेक्शन प्रोसेस इसके थ्रू मुझे तो कोई वो नज़र नहीं आता कि कोई भलाई होगी मुल्क की, पूरे पाकिस्तान में। यहाँ तो अपनी जगह बात है, बाकी जगहों पे शायद कोई बेहतर भी होता होगा, मगर सिंध में अभी तक कोई भी इलेक्शन, ये इलेक्शन कमीशन का लोअर स्टाफ, मैं प्रांशल इलेक्शन कमीशन या उस तक नहीं कहता हूँ, नीचे का जो लोअर स्टाफ वो और प्रांशल गवर्नमेंट के जो स्टाफ हैं वही ड्यूटी उनकी लगती है। उनको असाइनमेंट दिया जाता है, शायद पैसे भी दिए जाते हों प्रिजाइडिंग ऑफिसर लेवल पे या नीचे लेवल पे, क्योंकि पैसा तो उनके पास, अब आप लोग खुद सुन रहे हैं ना कि पेंशन के पैसे और ये पैसे और वो पैसे ये कमाते हैं और इलेक्शनों पे लगाते हैं और जीतते हैं, फिर हुकूमत करते हैं। तो ये इनका सिलसिला है। यहाँ जो भी मैं राउंड पे गया था, जो भी यहाँ स्टाफ बैठा हुआ था उनका लगाया हुआ था, मैं उनकी कौम ज़ात कहाँ का ये सारा पूछ रहा था मैं। तो उनको इंस्ट्रक्शंस होते हैं। हमारे जो एजेंट होते हैं बेचारे गांव के अनपढ़, और यहाँ शहर में भी जो गरीब लोग, गरीब कम्युनिटी से होते हैं, औरतें ख़ास तौर पे नहीं पढ़ी होती, मर्द भी कम पढ़े होते हैं, उनको ये जो होते हैं ये उधर दूर, इतना दूर बिठा देते हैं कि कुछ नज़र नहीं आता। मैंने खुद देखा कि बड़ा दूर बिठाया होता है इनको, एजेंट्स को। अब सारा खेल जो होता है ना, वो जो सरकारी अफसर, हमारे तो 2 एजेंट, एक एजेंट होता है, वो उनके तो सारे एजेंट बने होते हैं, तो वो सारा इलेक्शन को हाईजैक करते हैं। आपने देखा उधर चोर साइड पे बैलेट पेपर पकड़े हुए ठप्पे लगे हुए थे, जिनके बड़ा पानी मुकंड में ठप्पे लगे हुए थे, बैलेट पेपर हमने पकड़े। इसी तरह से ये बैलेट पेपर शुरू में इनको मिल जाते हैं, खाली बैलेट पेपर मिल जाते हैं, ठप्पे लगा के अपने लोगों को 2-2, 3-3 देते हैं, वो उसमें डालते हैं या तबियाँ की तबियाँ डाल देते हैं। तो ये पूरा जो इलेक्शन प्रोसेस है ये हाईजैक हो जाता है। और इलेक्शन जो है सिंध में तो प्रॉपर इलेक्शन नहीं हो पाता। लोगों ने हमें जेन्युइनली 30,000 वोट दिए हैं, मैं समझता हूँ वो जेन्युइन वोट है। इनके अगर 50,000 या जो भी है, और रिज़ल्ट वही जनरल इलेक्शन वाला ही आया है। हमें तो लोग जितना उस वक्त वोट दिया था अभी भी वही वोट मिला है हमें। आज जिस तरह से सरदार शाह धमकियाँ दे रहा था, तो ये है यहाँ पे इनकी जमहूरियत कि हम तो जूते मारेंगे, हम तो फलां करेंगे, और अपने चेयरमैन से इजाज़त ले रहा है, फिर कहता है कि किसी भी ऐवान में जाए, मतलब कहीं भी सुनवाई नहीं होगी, न पाकिस्तान लेवल पे। मैं पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को, प्रेसिडेंट को, आर्मी चीफ को, चीफ जस्टिस को कहता हूँ कि भाई ये यहाँ माफियाज नाफिज हैं, वो इसी तरह का यहाँ काम दिखाते हैं। ये इनको PDM को खंजर मारने के वफादारी में इनको यहाँ रिलैक्सेशन होती है कि ये हर वक्त जो है ना कोई डील करके फिर अपनी जान छुड़ा के वापस आ जाते हैं।
اور ادھر میں جو تقریر سن رہا تھا تو ہم لوگوں کو سب کو یہ اسٹیبلشمنٹ کا جو ایجنٹ کہتے ہیں، ہم تو پھر بھی اگر ہیں بھی صحیح تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہیں، ہمیں کوئی اس میں وہ نہیں ہے. یہ تو انڈین اسٹیبلشمنٹ کے اشاروں پہ جو ناچتے ہیں وہ ہمیں کہتے ہیں کچھ. تو یہ سلسلہ ہے. الیکشن ہم نے ہارا نہیں ہے. میں اپنے لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، لوگوں نے برداشت کیا ہے. یہ پہلے بھی انتقامی کارروائیاں، یہ 12 سال سے انتقامی کارروائیاں ہی کی، کرپشن کی ہے اور انتقامی کارروائیاں کی. فیڈرل گورنمنٹ اس پہ نوٹس لے. سندھ بڑا ایک امپورٹنٹ صوبہ ہے، پنجاب کے سودے میں سندھ کو نہ بیچا جائے، مہربانی کر کے. یہاں اگر کوئی غلط ہو رہا ہے تو اس کو روکا جائے. اپنا گاؤں ہے گوجرا جی، وہاں پہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، بلکہ ان کے لوگوں کو کھانا کھلا رہے تھے. ہمارے یہاں روایت ہے کہ جو ایجنٹ کسی گاؤں میں آتے ہیں کسی اپوننٹ پارٹی کے، ان کو بھی رسپیکٹ سے بٹھاتے ہیں، کھانے کا ان کو ہی کھانے کھلا رہے تھے. اتنی دیر میں باہر سے آ کے فائرنگ نہیں کی انہوں نے، اور لوگ جو باہر نکلے تو ان کو سر پھوڑ کے، بازو توڑ کے، اور ان کو جو ہے نا مار پیٹ کر کے بٹھا دیا. اور جب پولیسیں آئی انہوں نے بھی پھر ان کا ساتھ دیا. پولیس تو ساری یہاں یرغمال تھی، ان کے سارے اتنے پولیس اور ایس پی اور الیکشن پہ لگاتے ہیں ریگنگ کرنے کے لیے، لوگوں کو دبانے کے لیے. وہاں جو پہنچے پولیس والے انہوں نے ان لوگوں کو دبایا، اسلحہ ان سے نکلا وہ بھی ہمارے لوگوں پہ ڈالنے کی کوشش کی. اور جو لوگ زخمی ہوئے ہیں ان کو ابھی تک ان کو کوئی لیٹر نہیں دے رہے ہیں اس پہ ڈاکٹروں پہ کو اپنا علاج کرائیں یا اپنی پٹیاں کرائیں. اگر وہ لوگ ان کو کچھ ہوا، مر گئے یا کچھ ہوا تو ہم تو کیس جو ہے نا ایک تو وہ ایس پی صاحبان پہ ہوں گے جو ان کو نہیں دے رہے ہیں لیٹر، اور جو ادھر لڑنے گئے ان پہ ہوں گے تو ان پہ ایف آئی آر داخل ہوگی. اور ادھر آپ کے کوسا مولا میں سائیں بیٹھے ہیں، سائیں بیٹھے ان کے بیٹے کو مار پیٹ کر کے آئے، گنڈے آئے بدماش، مار کے اور لاتیں مار کے اور کے لے گئے گھوسے. یہ علادات کوسو صاحب کے بیٹے ہیں، اللہ بچائے، ان کے بیٹے کو مارا ہے. یہ یہاں کے معتبرین تھے عمر کوٹ کے. اللہ برائے مہر میں گئے وہاں پہ، وہاں بھی جا کے جھگڑے کیے، بدماشی کی، جس کی وجہ سے ایڈوانس میں وہ ابھی دھمکیاں دے رہے ہیں. مارا بھی انہوں نے خود ہے، ٹرانسفر گورنمنٹ ان کی ہے، اور ابھی دھمکیاں دے رہے ہیں کہ جی ہماری عورتوں کی بےزتی. ہمیں تو نہیں پتا چلا کہ کہیں مہندر دیو کو گھر پہ دھمکیاں دے گئی. مہندر دیو ایک ہمارے ڈاکٹر صاحب کے بیٹے ہیں، ڈاکٹر ہرچند رائے صاحب کے. وہ بڑے یہاں کے عزت والے آدمی تھے، لوگوں میں مقبول تھے، اچھے ڈاکٹر تھے. ان کے بیٹے ہیں، ان کو دھمکیاں دے کے گئیں. سارے شہر میں رات کو پھر رہے تھے، پیسے بانٹ رہے تھے. لوگ ان کے پیچھے لگتے تھے تو بھاگ جاتے تھے. پھر بھی پیسے انہوں نے بانٹے ہیں پورے شہر میں. ہمیں رپورٹ ملتی رہی ہے، رات کو پھرتے رہے لوگوں کے گھروں پہ. اور محکم سنگھ پولنگ دیو وڈائک. اچھا، محکم سنگھ ایک پولنگ اسٹیشن ہے، اس پہ بھی انہوں نے جا کے جھگڑے انہوں نے خود کیے. اور اب الزام لگا رہے ہیں بھائی اگر ہم جھگڑے کر کے دھاندلی کرتے تو ہم جیتتے نا. وہ کیسے جیتتے؟ پھر حکومت ان کی ہے، جھگڑے ہم نے کیے، دھاندلی ہم نے کی ہے. تو یہ ان کے بہانے ہوتے ہیں. ان کے سچ تو یہ کبھی زندگی میں بولتے نہیں ہیں جو ہم کہیں کہ سچ بول رہے ہیں. دنیا جانتی ہے ان کے جو یو ٹرن اور ان کی جو باتیں بدلتی رہتی ہے. ایک دن نواز شریف کو اثرات دیتے ہیں، دوسرے دن اسٹیبلشمنٹ کے قدموں پر پڑے ہوتے ہیں. یہ آج بھی میرے خیال میں علی مردان شاہ کی فوتگی پہ جشن منانے آئے تھے. بے نظیر کی فوتگی پہ ادھر لاڑکانہ میں جشن مناتے ہیں، ناچتے ہیں. آج علی مردان شاہ کی فوتگی پہ ادھر جشن منایا ہے. تو ان کا یہی کام دھندا تھا. آئے تھے وہ، آج وہ جو پی ڈی ایم نے الیکشن کمیشن کے سامنے دھرنا دیا تھا اسے جان چھڑانے کے لیے یہاں پہنچ گئے تھے. اور پی ڈی ایم کو بار بار خنجر مارتے ہیں، مگر ان کی بھی مجبوری ہے کہ وہ ان کے بغیر چل نہیں سکتے. وہ بھی بار بار پھر خنجر کھاتے ہیں ان سے. تو وہ جو کرپشن کی ہے اس کو بچانے کے لیے ان کو خنجر مار کے ادھر پہنچ جاتے ہیں. تو یہ ہے سارا سلسلہ.